अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में 3-4 अहम खबरों के मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, सबसे पहली खबर, यकीनन आप उससे आगाह होंगे कि तहरीक इंसाफ ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ जुडिशल रेफरेंस दायर करने का फैसला किया है और इलेक्शन कमीशन ने हालिया चंद महीनों में जो इकदामात किए हैं, तहरीक इंसाफ को लगता है कि उनके ये इकदामात वाज़े तौर पे जाहिर करते हैं कि इलेक्शन कमीशन की वफादारियां चंद मखसूस सियासी जमातों के साथ वाबस्ता हैं। ये तो एक खबर हो गई नाजरीन। दूसरी खबर यह है कि फवाद चौधरी साहब को वजीर दाखिला पंजाब बनाए जाने के हवाले से कल चंद वफाकी वज़रा ने एक इशारा दिया है और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए, इनफॉर्मल गुफ्तगू करते हुए उन्होंने ये इशारा दिया कि फवाद चौधरी साहब को जो है पंजाब का वजीर दाखिला बनाया जा सकता है। वजीर दाखिला पंजाब बनने के लिए डेफिनेटली एक तो MPA होना ज़रूरी है और फवाद चौधरी साहब जो हैं वो तो MNA हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि वो कैसे बनेंगे। तो इसकी एक सूरत ये हो सकती है कि उन्हें एडवाइज़र बना दिया जाए। एडवाइज़र उन्हें बनाया जा सकता है सिंपल नोटिफिकेशन के ज़रिए। ये वज़ीर आला का मुकम्मल तौर पे फुल फ्लेज इख्तियार होता है। चुनांचे फवाद चौधरी साहब ने 1-2 दिनों से पहले ट्वीट किए थे जिसमें ये इंदिया दिया था कि अब हमारी हुकूमत आने के बाद पंजाब में राना सनाउल्लाह साहब पंजाब की हुदूद में दाखिल नहीं हो सकते। जैसे ही वो दाखिल होंगे उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लेकिन कल फवाद चौधरी साहब ने फिर एक ट्वीट किया और उसमें ये कहा कि मैं अपने बयान में थोड़ी सी तब्दीली कर लेता हूं। मैं ये कह देता हूं कि राना सनाउल्लाह साहब पंजाब में दाखिल हो सकते हैं लेकिन दाखिल होने के बाद वापस वहां से निकल नहीं सकते। व्हाट डज दैट मीन? कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो वजीर दाखिला पंजाब बनने से पहले ही एक इंदिया दे दिया है फवाद चौधरी साहब ने कि राना सनाउल्लाह साहब की अब खैर नहीं है। इमरान खान साहब ने भी हिदायत दी हैं परवेज इलाही साहब को कि आप पनाहगाहें खोलें, सेहत कार्ड जो है वो बहाल कर दें, कोई भूखा न सोए प्रोग्राम आप जो है वो बहाल कर दें। और इसके अलावा 25 मई को जो जुल्म किया था पुलिस एहलकारों ने, जो ब्यूरोक्रेट्स ने हमारे काफिलों को रोका था और उनके ऊपर तशद्दुद किया था, उनकी लिस्टें भी मुरतब करके उनके खिलाफ भी एक्शन लिया जाए। ये इमरान खान साहब ने परवेज इलाही साहब को बाकायदा हिदायत जारी की हैं। ये तो 2-3 खबरें नाजरीन मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दी हैं। अब इमरान खान साहब ने एक ट्वीट किया है नाजरीन, और इमरान खान साहब कहते हैं कि 8 मार्च को जब तहरीक अदम एतमाद पेश की गई तो डॉलर 178 रुपए का था। आज ये 250 तक पहुंच गया है। 8 मार्च को महंगाई जो है वो 16.51% थी। आज ये महंगाई जो है 38% की हदों को छू रही है। ये इंपोर्टेड हुकूमत सिर्फ मुजरिम ही नहीं बल्कि सरासर नाअहल भी है। और आगे चल के इमरान खान साहब कहते हैं कि सवाल ये बनता है कि इन तमाम तर चीजों की जिम्मेदारी किसके ऊपर है। ये जो आखिर में एक फिक्रा ऐड किया है, एक सेंटेंस इमरान खान साहब ने ऐड किया है, ये एक जिस्ट है, ये एस्टेब्लिशमेंट के लिए एक सवाल है, ये एस्टेब्लिशमेंट के लिए एक दर्द सर है। एस्टेब्लिशमेंट इस चीज से बड़ा तंग होती है, ये पिंचिंग किस्म के जो स्टेटमेंट्स होती हैं। चुनाचे एस्टेब्लिशमेंट को मुश्किल में डाल दिया है एक बार फिर इमरान खान साहब ने ये अदाद शुमार पेश करके। आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कि 178 और कहां 250, 16.51% और कहां 38%। इस कदर ज्यादा फर्क, डबल से भी ज्यादा फर्क जो है तमाम अदाद शुमार में आ रहा है। और स्टॉक एक्सचेंज मुकम्मल तौर पे नाजरीन क्रैश कर चुका है। स्टॉक एक्सचेंज मुकम्मल तौर पे क्रैश कर चुका है और IMF हमें कर्जा देने के लिए तैयार नहीं है। $1 अरब की किस्त चाहिए हमें, सिर्फ $1 अरब की किस्त, और उसके लिए जनरल बाजवा को फोन कॉल करनी पड़ रही है जो कि उनका इख्तियार नहीं है। एक जमहूरी पसंद इंसान कभी भी ये नहीं कह सकता कि जनरल बाजवा जो है ना वो फोन कॉल कर ले। कभी भी एक जमहूरी पसंद इंसान इस बात की हिमायत नहीं कर सकता। तो ये चंद खबरें थी नाज़रीन जो मैंने आपकी खिदमत में पेश करना जो है वो ज़रूरी समझी हैं। एक बात मैं आपको बता दूं कि इमरान खान साहब की गुज़श्ता दिनों एक अहम तरीन खबर
ایک بہت اہم ترین شخصیت سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس میں وہ ملاقات جو ہے وہ 17 جولائی سے پہلے ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ آپ ذرا حوصلہ رکھیں، آپ ہمارے اوپر زیادہ ٹارگٹ نہ کریں، توپوں کا رخ ہماری طرف مت پھیریں۔ تو عمران خان صاحب سے یہ ریکویسٹ کی۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے پہلے الیکشن چاہیے، تو انہوں نے یقین دہانی کرا دی کہ آپ کے کہنے پہ الیکشن جو ہے وہ پہلے کرا دیے جائیں گے، آپ کے کہنے پہ الیکشن جو ہے وہ پہلے کرا دیے جائیں گے۔ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ اس کی یقین دہانی کیسے کرائیں گے، اس کا جو ہے کیسے پیمانہ کیا ہوگا۔ چنانچہ عمران خان صاحب نے کہا کہ 17 جولائی کو جو انتخابات ہو رہے ہیں، ضمنی انتخابات 20 نشستوں پہ، اس کے نتائج یہ ثابت کریں گے کہ آیا واقعی آپ غیر جانبدار ہیں یا نہیں، اور کیا واقعی الیکشن شفاف ہو رہے ہیں یا نہیں۔ چنانچہ جب 17 جولائی کو الیکشن ہوئے تو 20 میں سے تحریک انصاف 15 نشستیں جیت گئی، اور جو سروے کیے گئے تھے اس میں 16 اور 17 بتایا گیا تھا۔ مختلف قسم کے جو سرویز تھے اس میں یہ بات واضح تھی کہ 16 یا 17 نشستیں جو ہے پی ٹی آئی جیت سکتی ہے، لیکن بہرحال 15 وہ جیت گئے۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ پنجاب کی حکومت بھی جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ہاتھوں میں آ گئی، اقتدار جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ہاتھوں میں آ گیا، اور پنجاب نون لیگ کے حصار سے مکمل طور پہ نکل گیا۔ تو یہ کانفیڈنس بلڈنگ میئر تھے عمران خان صاحب کے ساتھ جو ملاقات ہوئی تھی 17 جولائی سے پہلے۔ اب یہ تو اب ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کو تو یقین ہو گیا ہے کہ کافی حد تک انہوں نے اپنی زبان کا، اپنے وعدوں کا جو ہے وہ لحاظ کیا ہے، باتوں کا جو ہے انہوں نے لحاظ کیا ہے۔ چنانچہ جو خبر ہمارے پاس ہے وہ یہ ہے کہ اکتوبر میں جو ہے الیکشنز کا انعقاد ہو سکتا ہے۔ 2 دن پہلے میں نے ایک سٹوری بریک کی تھی جس میں میں نے یہ کہا تھا کہ 18 اگست کو باقاعدہ اعلان ہو جائے گا کہ 8 اکتوبر یا 10 اکتوبر کو عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ یہ جو 11 استعفے منظور کیے تھے راجہ پرویز اشرف صاحب نے، پیپلز پارٹی نے ایک پیغام دیا نون لیگ کو بھی اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور عمران خان صاحب کو بھی، کیونکہ پیپلز پارٹی کے علم میں ہے کہ اندرونی طور پہ معاملات طے ہو چکے ہیں، اور سب سے بڑی رکاوٹ جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں اور پیپلز پارٹی ہے۔ چنانچہ راجہ پرویز اشرف جو کہ قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں، انہوں نے 11 استعفے منظور ہی اس لیے کیے کہ یہ پیغام دیا جا سکے کہ ہم تو ضمنی انتخابات کرا رہے ہیں بھائی، اور الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی بھی کر دیا ان 11 افراد کو، ٹھیک ہے۔ تو پیپلز پارٹی نے یہ پیغام دے دیا کہ بھئی ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے، ہم تو ضمنی الیکشن 11 نشستوں پہ کرا رہے ہیں، تو عام انتخابات کیسے ہو سکتے ہیں۔ تو فی الحال جو رکاوٹ ہے وہ ہے پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان صاحب۔ آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ اس صورتحال کو کیسے ہینڈل کیا جا سکتا ہے۔ نواز شریف صاحب کیا سوچ رہے ہیں، اس حوالے سے بڑی دھماکے دار خبریں میرے پاس موجود ہے۔ آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ تعالی میں ان خبروں سے بھی آپ کو آگاہ کروں گا کہ نواز شریف صاحب خود کو کیا محسوس کر رہے ہیں، کہ وہ پولیٹیکلی ابھی کہاں پہ سٹینڈ کر رہے ہیں۔ سردست آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔